गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर है अगेन ओमिशन ऑफ आर्टिकल्स के ऊपर। हाफ जो रूल्स थे वो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़े थे और बाकी के हाफ रूल्स हम आज के लेक्चर में पढ़ के कंप्लीट कर देंगे इस टॉपिक को। प्रोबेबली आपने वो फॉलो किए होंगे, गो थ्रू किए होंगे, नहीं किए तो लास्ट लेक्चर और उससे लास्ट लेक्चर आर्टिकल्स के ऊपर वो आप उसको गो थ्रू कर लें। अगर आपको इसको आगे लेके चलना है आपको आसानी रहेगी, आपको समझ में आएगा। ओके, हम रूल्स पे जाते हैं। बिफोर टाइटल व नॉट फॉलोड बाय प्रॉपर नाउन। जब कॉमन नाउन यूज़ हो रहा है टाइटल में तो आपने उससे पहले आर्टिकल लगाना है, लेकिन अगर प्रॉपर नाउन होगा तो फिर नहीं लगाना। बिफोर टाइटल व्हेन नॉट फॉलोड बाय प्रॉपर नाउन। अगर प्रॉपर नाउन यूज़ कर रहे हैं हम टाइटल में तो फिर आपने यूज़ नहीं करना, अदरवाइज आप यूज़ करें। जैसे कि द क्वीन, क्वीन एक टाइटल है, क्वीन एक टाइटल है, कायदे आज़म भी एक टाइटल है, कायदे आज़म भी एक टाइटल है। इसके जो अलावा द ड्यूक, ड्यूक भी एक टाइटल है, लेकिन ये कॉमन टाइटल जिसे कह सकते हैं कॉमन नाउन है। ओके, ये अगर इस वजह से हमने इसके पहले द यूज़ किया, द क्वीन, द कायदे आज़म। अगर हम इसको प्रॉपर नाउन से यूज़ करें, मतलब क्वीन, किस कॉन्टिनेंट की क्वीन, किस मतलब क्वीन की बात हो रही है, अगर क्वीन का नाम ले लें जैसे क्वीन एलिज़ाबेथ तो फिर हमने दा यूज़ नहीं करना। ओके, या फिर कायदे आज़म, कायदे आज़म तो एक टाइटल है, अगर कायदे आज़म का नाम ले लिया जाए, उनका नाम था मोहम्मद अली जिन्ना, अगर ऐसे नाम ले लिया जाए तो फिर आपने सिंपल लिखना कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। अगर सिर्फ कायदे आज़म टाइटल यूज़ हो रहा है तो फिर आपने दा यूज़ कर लेना है, क्योंकि तब वो कॉमन नाउन है। इसी तरह से द ड्यूक, ड्यूक भी एक टाइटल है, एक कॉमन टाइटल है, कॉमन नाउन है ये। लेकिन अगर ड्यूक ऑफ यॉर्क कहेंगे तो फिर आपने यूज़ नहीं करना था, फिर आपने सिंपल लेके चलना है इसको, फिर आपने ड्यूक ऑफ यॉर्क लिखना, द ड्यूक ऑफ यॉर्क नहीं लिखना। टाइटल विथ कॉमन नाउन के साथ द यूज़ होगा, या फिर जो भी आर्टिकल ज़रूरी है वो यूज़ होगा। अगर प्रॉपर नाउन के साथ टाइटल है तो फिर आपने द या जो भी आर्टिकल है उसको ओमिट कर देना। नेक्स्ट रूल है हमारा, अगर हेवन, हेल, गॉड इस तरह के वर्ड्स हैं उनसे पहले आपने आर्टिकल नहीं लगाना। अब एक्सेप्शन क्या है, द पॉप, द डेविल, ये दो ऐसे वर्ड्स हैं कि जिनसे पहले आपने टाइटल, सॉरी, इनसे पहले आपने आर्टिकल का यूज़ करना है। ओके, आई रिपीट, मैंने लास्ट लेक्चर में भी रिपीट किया था, ये डिफ़िकल्ट नहीं है, टफ नहीं है, प्रॉब्लमेटिक नहीं है। आपको एक दो बार जस्ट गो थ्रू करना है इनको, और जब आप राइटिंग में इसको लेके आएंगे, जब आप इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो एक दो बार मिस्टेक्स सबसे हो जाती हैं, बट उसके बाद जो है वो इतना ज़्यादा पक्का हो जाएगा आपके दिमाग में कि आपको समझ में आ जाएगा कि कहाँ कहाँ पे इशू, प्रॉब्लम हो रही है आपसे, और कहाँ कहाँ पे किस चीज़ को ओमिट करना है, कहाँ पे किस चीज़ को ऐड करना है। ये चीज़ होती है, हम भी इसी तरीके से करते हैं। ओके, बिफोर डिजीज़ेस, कलर्स, मील्स, सब्जेक्ट्स, लैंग्वेजेस, इन सब से पहले भी द वर्ड या जो भी आर्टिकल लगता हो सेंटेंस के हिसाब से वो आपने यूज़ नहीं करना। ये रूल है। जैसे कि ही लाइक्स ब्लैक, ब्लैक एक कलर है। फीवर, कॉलरा, ये दोनों डिजीज़ेस हैं, डिजीज़ेस के नेम्स हैं। उर्दू, इंग्लिश, स्पेनिश, रोमन, ये लैंग्वेजेस है। टी, लंच, ये मील्स हैं। रेड, इंग्लिश लैंग्वेज, सॉरी, रेड दिस एंड दैट एक्सेट्रा, ये जो सब हैं आपने इनके पहले कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं करना। अब इस रूल की एक्सेप्शन क्या है, इस रूल की एक्सेप्शन ये है कि सिर्फ द इंग्लिश लैंग्वेज यूज़ होता है, बस, इसके अलावा कुछ भी नहीं। ओ सॉरी, सॉरी, अगर हम लैंग्वेज वर्ड लगाएंगे, अगर हम लैंग्वेज वर्ड यूज़ करेंगे तो फिर हमें द यूज़ करना पड़ेगा, चाहे कोई भी लैंग्वेज क्यों हो। ये चीज़ होता है। अगर वैसे ही यूज़ करते हैं हम इंग्लिश, उर्दू, पंजाबी, रोमन, स्पेनिश एक्सेट्रा,
تو کوئی بھی آرٹیکل یوز نہیں کرنا، لیکن اگر اس کے آگے آپ لینگویج ورڈ لکھ دیتے ہیں سینٹینس جب آپ بنا رہے ہیں اور ضرورت ہے لینگویج ورڈ یوز کرنے کی، تو پھر اس سے پہلے آپ نے جو ہے وہ آرٹیکل کا یوز کرنا ہے دا انگلش لینگویج پہ، بیکاز انگلش سے پہلے دا ہی یوز ہوتا ہے، آ این تو یوز نہیں ہوتا، تو پھر دا ہی آئے گا، دا انگلش لینگویج یا دا اردو لینگویج، دا پنجابی لینگویج ایکسیٹرا، اس طرح کر کے. اوکے، یہ ڈپینڈ کرتا ہے سینٹینس کی فارمیشن کے اوپر، یہ چیز ہوتی ہے. نیکسٹ رول ہے کائنڈ آف سارٹ آف. یہ جو ورڈز ہیں دو یا فریزز کہہ سکتے ہیں آپ انہیں، ان کے بعد جو ہے کوئی آرٹیکل کا یوز نہیں ہونا. جیسے وٹ سارٹ آف تھنگ دس از اور اٹ از یا وٹ ایور، جس طرح بھی جو بھی سینٹینس آتا ہے تو سارٹ آف کے بعد دا اینڈ کوئی بھی آرٹیکل یوز نہیں کرنا، یوز ہوتا ہی نہیں ہے. یہ رول ہے، یہ تو سیدھا سیدھا رول ہے، کائنڈ آف سارٹ آف اس کے بعد یوز نہیں کرنا. نیکسٹ رول ہے نیکسٹ رول ہے ریلیٹیوز. جو ریلیشنز ہوتے ہیں مدر فادر انکل آنٹ ایکسیٹرا، ان سے پہلے کوئی آرٹیکل کا استعمال نہیں ہوتا. آئی ڈونٹ تھنک انکل ول سے دس. اوکے، جو بھی آپ کا سینٹینس ہے میرے انکل یا اس کے انکل جو بھی ہے اس کے حساب سے مائی ہز انکل جو بھی آپ یوز کرتے ہیں وہ ایک علیحدہ چیز ہے، بٹ آپ نے دا اس طرح کا کوئی ورڈ یوز نہیں کرنا. آئی ڈونٹ تھنک فادر ول ڈو دس اینڈ آل، آرٹیکلس کا یوز نہیں ہوگا. نیکسٹ رول، آخری رول، ان سرٹن ویل اسٹیبلشڈ فریزز. بہت سارے ایسے فریزز ہوتے ہیں جو کہ ایز سچ یوز کرنے ہوتے ہیں، ایز سچ یوز کرنے ہوتے ہیں. کچھ پریپوزیشنس ٹائپ ہوتے ہیں، لائک ایڈیمز ہوتے ہیں، کچھ ورڈ لائک اس طرح سے ہوتے ہیں کہ وہ پہلے سے جو ہے وہ ان کا ایبسلیوٹ میننگ ہوتا ہے، ان میں آپ نے کسی قسم کا کوئی آرٹیکل نہیں ڈالنا. اگزامپل لے لیتے ہیں، ایٹ ہوم، آن فٹ، ٹو کیچ فائر، ٹو ٹیک ٹو ہارٹ، ٹو لوز ہارٹ، بائی نائٹ، بائی ڈے، ایٹ فالٹ، ایٹ ہوم، ایٹ سن سیٹ، آن ہارس بیک، ٹو گیو بیٹل ایکسیٹرا ایکسیٹرا. ایسے کافی سارے فریزز ہوتے ہیں، ان کے ڈیفالٹڈ میننگز ہوتے ہیں. ان میں کہیں پہ بھی آپ نے آرٹیکل پہلے بعد میں کہیں پہ بھی ایڈجسٹ کرنے کی کوشش نہیں کرنی، یہ ایز سچ یوز ہوتے ہیں. یہاں پہ ہمارے رولس ختم ہو گئے ہیں. اوکے، آپ نے بس ان کو گو تھرو کرنا ہے، آپ کو اچھے طریقے سے جو ہے بس سمجھ آنا ضروری ہے، باقی پریکٹس میں جو ہے آپ کے ساتھ اوکے ہو جائے گا. اوکے، ایک چھوٹی سی چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں، پھر ہم اس لیکچر کو یہیں پہ ختم کر رہے ہیں. کہ بیسیکلی جب ہم لوگ رائٹنگ بند کرتے ہیں، کوئی بھی رائٹنگ پیس آپ کی اسائنمنٹ ہے یا وٹ ایور جو بھی ہے، تو اس میں یہ چیز ہوتا ہے کہ اگر تو آپ اس کو اینڈ میں ری ریڈ کر لیں ایک بار، ریوائز کر لیں ایک بار، تو بہت ساری کنفیوژن آپ کی دور ہو جاتی ہے، جو مسٹیکس ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. اگر آپ ٹائپنگ کر رہے ہیں، کمپیوٹرائز رائٹنگ کر رہے ہیں، کمپیوٹرائز رائٹنگ پیس بنا رہے ہیں، تو پھر وہ گرامرلی میں چیک ہوتا ہے. اوکے، مطلب گرامر سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ ویب سائٹ ایپ جو بھی ہے آپ اس میں یوز کر کے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. تو پھر اس میں گرامر سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہوتے ہیں وہ ڈیڈیکٹ ہو جاتے ہیں. ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ، چار دفعہ جب آپ ڈفرینٹ پیسز اپنے سبمٹ کریں گے اور اس میں پرابلمز آئیں گی، جب آپ اس کو کلیئر کریں گے تو وہ چیزیں آپ کو اچھے طریقے سے میمورائز ہو جاتی ہیں. لیکچرز لینے کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ کیا چیز کس طریقے سے ہوتی ہے، اور ایک دو دفعہ آپ اس کو گو تھرو کر لیں، بہت ساری چیزیں ایسے ہی آپ کو میمورائز رہتی ہیں، وہ پھر مسٹیکس میں نہیں آتی. یہ چیز ہوتی ہے. باقی یہ نہیں ہوتا کہ ہر چیز آپ نے یاد کرنی ہوتی ہے، وہ تو ایسے پاسبل ہوتا ہے. اوکے، آج کا لیکچر ہم یہیں پہ ختم کر رہے ہیں. کوئی کوشچن ہو ضرور پوچھیں. تھینک یو سو مچ.